वेलकम बैक। तफसीलात में आपको बताएं, हुकूमत को महंगाई और मईशत की ज़बूहाली जैसे चैलेंजेस दरपेश हैं। गुर्बत और बेरोजगारी के खात्मे के लिए मिलकर काम करना होगा। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं, सियासत से नफरत और तकसीम को ख़त्म करना है, हमारी मंजिल खुशहाली और तरक्की है। Challenges today are serious. Rising inflation, deepening economic crises, rising income inequality, polarization and divisiveness in society being a few of the most significant ones. We have a choice. We can be intimidated by these challenges, or we can be inspired to overcome them. The youth of Pakistan have never been intimidated by challenges, and inshallah we will overcome. Fear is not an option. Failure is not an option. We will succeed, inshallah. चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने चीनी चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी से मुलाकात की। इस दौरान बाहमी दिफाई ताउन और सिक्योरिटी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। ISVR के मुताबिक चीन के दौरे पर मौजूद चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने चीनी चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी डिपार्टमेंट से मुलाकात की। इस दौरान चीन और पाकिस्तान के दरमियान जारी दो तरफा दिफाई ताउन का जायजा लिया। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने कहा कि पाक चीन दोस्ती खुसूसी अहमियत की हामिल है और पाकिस्तानी अवाम के दिलों और दिमाग में इस दोस्ती और ताल्लुकात की गहरी जड़ें हैं। दोनों ममालिक के फौजी ताल्लुकात न सिर्फ आजमाइश की हर घड़ी पर पूरा उतरे हैं, बल्कि दिफाई और तरबियती शोबों में भी आला सतह के ताउन में बेहतरी आई है। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा पाकिस्तान चीन दिफाई और सिक्योरिटी मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तानी वफ्द के सरबराह के तौर पर 18 से 22 जून तक चीन के सरकारी दौरे पर हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने आला सतह के सिविल और मिलिट्री हुकाम के साथ मुलाकातें की, जिसके दौरान इस अज़्म का इयादा किया कि आयरन ब्रदर्स और ऑल वेदर फ्रेंड्स होने के नाते पाकिस्तान और चीन गहरे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात मजीद इस्तवार करेंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनाती कर दी। तैनाती का इत्तलाक 17 सितंबर 2023 से जस्टिस उमर अता बंदयाल की रिटायरमेंट से होगा। मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल आइन के आर्टिकल 179 के तहत 16 सितंबर 2023 को रिटायरमेंट की उम्र हासिल कर लेंगे। सदर मुमलिकत ने चीफ जस्टिस की तैनाती आइन के आर्टिकल 175(a)(3) के तहत की। सदर मुमलिकत जस्टिस काजी फाइज ईसा से 17 सितंबर 2023 को ओहदे का हलफ लेंगे। जुडिशल मैजिस्ट्रेट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। जुडिशल मैजिस्ट्रेट गुलाम मुर्तज़ा ने दरखास्त की समाअत की। FIA ने चौधरी परवेज़ इलाही को मनी लॉन्ड्रिंग केस में अदालत पेश किया और उनके 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की। प्रोसिक्यूशन की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि परवेज़ इलाही और उनके बेटे ने मनी लॉन्ड्रिंग की मुलजिम से मुकम्मल रिकॉर्ड चाहिए, तफ्तीश करनी है, 14 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंसानी स्मगलरों की कार्रवाइयाँ बर वक्त न रोकने पर इज़हार बरहमी करते हुए कहा है कि इंसानी स्मगलरों की कार्रवाइयाँ बर वक्त क्यों ना रोकी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत यूनान में पेश आए कश्ती के सानहे पर इजलास मुनक्किद हुआ। वज़ीर आज़म को वाक़े पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि मुतासरा लोगों का जिन अजला से ताल्लुक़ है, वहाँ की इंतज़ामिया ने मुलव्वस एजेंट्स की कार्रवाइयों का बर वक्त नोटिस क्यों ना लिया। वज़ीर दाखिला तहकीकात की निगरानी और ज़िम्मेदारान को सज़ा दिलवाने के लिए ज़रूरी कानून साजी के लिए तजावीज़ मुरतब करें। यूनान कश्ती हादसा केस की तहकीकात में पेशरफ्त जारी है। गुजरांवाला से मज़ीद 2 इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार कर लिए गए। FIA ने 126 लापता नौजवानों के ख़ानदानों के DNA सैंपल्स भी हासिल कर लिए हैं। FIA गुजरात सर्कल में 52 मुतासरीन के लवाहिकीन की जानिब से सैंपल जमा करवाए गए। गुजरांवाला सर्कल में 46 मुतासरीन खानदानों की जानिब से DNA सैंपल्स दिए गए हैं। कोटली आज़ाद कश्मीर के 28 अफराद के लवाहिकीन के भी खून के नमूना जात हासिल कर लिए गए। हादसे में जान बहक होने वालों की शनाख्त के लिए DNA सैंपल्स हासिल किए गए हैं।
یونان کشتی حادثے کا شکار ہونے والے پاکستانیوں کے لواحقین کا مقدمات درج کرانے کے لیے درخواستیں دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایف آئی اے اب تک 47 متاثرہ فیملیز تک رسائی حاصل کر چکی ہے۔ ایف آئی اے متاثرین کی مدعیت میں کشتی حادثے کے 6 مختلف مقدمات بھی درج کر چکی ہے۔ مقدمات میں 16 انسانی اسمگلرز کو ملزمان نامزد کیا گیا ہے۔ نامزد انسانی اسمگلرز میں آصف سنیارہ، فیصل سنیارہ، میاں عرفان، ساجد وڑائچ، ریاست، رانا نقاش، ندیم اسلم اور محمد اسلم کے نام بھی شامل ہیں۔ ایف آئی اے گجرات یونان کشتی حادثے میں ملوث 6 ایجنٹ کو گرفتار بھی کر چکی۔ گرفتار ایجنٹ متاثرہ فیملیز سے پیسے وصول کر کے لیبیا مرکزی ایجنٹس کو بھیجتے تھے۔ گرفتار ایجنٹس اٹلی پہنچنے کے فیکس 24 لاکھ وصول کرتے تھے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ وزیراعظم شہباز شریف فرانسیسی صدر میکرون کی دعوت پر سرکاری دورہ فرانس چلے گئے۔ دورہ فرانس کے دوران وزیراعظم گلوبل فائنینسنگ پیکج کے سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ گلوبل فائنینسنگ پیکج سربراہی اجلاس پائیدار ترقی، توانائی کے متبادل اور قابل تجدید ذرائع ماحولیات کا فورم ثابت ہوگا۔ اجلاس میں موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مستقبل میں عالمی مالیاتی نظام میں تبدیلیوں پر تبادلہ خیال ہوگا۔ پاکستان نے آئی ایم ایف معاہدے میں ڈیڈ لاک کے معاملے پر امریکہ سے مدد مانگ لی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم سے ملاقات میں پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان معاہدے میں کردار ادا کرنے کی درخواست کی ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن سے چائنا پاور کے وفد نے ملاقات کی۔ وفد نے سندھ میں بجلی پر چلنے والی گاڑیاں بنانے والی صنعت لگانے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ صوبائی وزیر شرجیل میمن نے چائنیز کمپنی کی خواہش کا خیر مقدم کیا۔ ہر قسم کی معاونت کی یقین دہانی کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سرمایہ کاروں اور صنعت کاروں کی معاونت کے لیے سندھ حکومت ہمہ وقت تیار ہے۔ جامعہ قراقرم میں مالی بحران شدت اختیار کر گیا۔ انتظامیہ نے 800 ملازمین کو اس ماہ آدھی تنخواہ دینے کا فیصلہ کیا۔ تنخواہوں میں کٹوتی پر جامعہ کے ملازمین سراپا احتجاج ہیں۔ وجاہت علی کی رپورٹ دیکھیے۔ قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے 3 کیمپس سمیت 800 سے زائد ملازمین کو اس ماہ آدھی تنخواہ دیے جانے پر جامعہ کے ملازمین نے آج گلوب چوک پر احتجاج کیا۔ بیسک سیلری دینے کا کہا گیا ہے، جس سے مطلب ان کے کوئی بھی آگے اخراجات پورا نہیں ہو سکتے ہیں، جبکہ یہ توقع کر رہے تھے کہ ان کو کوئی بونس بھی لے آگے۔ پاکستان میں جون کے مہینے میں جو پرائیویٹ کمرشل ادارے ہیں ادھر بونس دیا جاتا ہے، آگے عید بھی آ رہی ہے، عید کا اسپیشل الاؤنسز دیے جاتے ہیں، یہاں جی بھی گورنمنٹ میں بھی اعزازیوں سے نوازا جاتا ہے، اور بلکہ اعلان بھی ہوا ہے وہ چیف سیکرٹری کی طرف، اور ہمارے لیے بدقسمتی یہ ہے ہماری تنخواہ کاٹ دی گئی ہے۔ اس موقع پر ملازمین کا کہنا ہے کہ ایچ ای سی کی جانب سے بجٹ کم دیا گیا ہے، جبکہ وفاقی اور صوبائی حکومت کی طرف سے گرانٹ نہیں مل رہا۔ اگر یہی صورتحال رہی تو طلبہ کی سیمسٹر فیس بڑھانے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں، لہذا وفاقی و صوبائی حکومت جامعہ کے مالی مسائل حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ یہاں پر لیں گے ایک شارٹ بریک۔ ساتھ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی برسی کی مناسبت سے لاہور میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کرام نے شرکت کی۔ علماء کرام کہتے ہیں پاک ایران اور سعودی عرب کی دوستی قبلہ اول کی آزادی کی جانب ایک قدم ہے۔ لاہور سے اجلال حیدر کی رپورٹ دیکھیے۔ بیت القرآن میں امام خمینی کی 34ویں برسی کی مناسبت سے منعقد ہونے والی تقریب میں ایرانی ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ آغا جعفر اناس مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان ایران کی دوستی لازوال ہے۔ قائد اعظم کو ایران میں قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ چیئرمین کل مسالک مشائخ مفتی عاشق حسین کی جانب سے منعقد کردہ سیمینار میں علماء کرام کا کہنا تھا کہ پاکستان ایران اور سعودی عرب کی دوستی عالمی اسلامی وحدت کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ سعودی عرب کا اور ایران کا اتحاد انشاءاللہ، بیت القدس بھی آزاد ہوگا، تہران جنیوا بنے گا۔ ایران اور سعودی عرب کی اگر دوستی ہو گئی ہے تو آپ لوگ اگر محبت اور پیار سے ثابت ہو جائیں تو دشمن انشاءاللہ تعالی آپ کے نزدیک سے بھی نہیں گزرے گا۔ یہ عالمگیر تاریخ ہے، یہ عالمگیر انقلاب ہے، یہ ہماری اور آپ کی ماں باپ کی نسلوں تک جائے گا اور ضرور پہنچے گا۔ یہ اسلام کی حقیقی آواز کا نام ہے۔
तकरीब में रहनुमा शिया उलमा कौंसल हाफिज कासिम नकवी, नायब सदर शिया उलमा कौंसल अल्लामा सब्तैन हैदर सब्जवारी, सेक्रेटरी शिया उलमा कौंसल पंजाब कासिम अली कासमी, परवेज अकबर साकी, जाफर अली, प्रोफेसर महमूद गजनवी, चौधरी शफीक गुज्जर, इमरान अली शाह से जाफरी, हाफिज मोहम्मद हुसैन गोलवड़ी और दीगर उलमा कराम ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद अहमद के साथ इजलाल हैदर जैदी, सच न्यूज़, लाहौर। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने मवेशी मंडियों में पानी, पार्किंग की सहूलत, सिक्योरिटी और दीगर सहूलियात को मजीद बेहतर करने की हिदायत कर दी है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की सदारत में इजलास हुआ, जिसमें कराची शहर में लगने वाली मवेशी मंडियों के हवाले से गौर किया गया। मेयर कराची ने मवेशी मंडियों में इंतजामात को बेहतर करने की हिदायत कर दी। मेयर कराची का कहना था कि मवेशी मंडियों में सफाई सुथराई की सूरत हाल को यकीनी बनाया जाए। पेशावर के इलाके वजीर बाग में राजा, खरगोश और बबलू की धूम मची है। ये तीनों हैं कौन और कहां से आए हैं और मालिक ने इनको कितने सालों से पाला है, इस पर अदनान शाहिद रिपोर्ट करेंगे। मेरा नाम अकबर बादशाह। 3 जानवर हम ज़िबा करेंगे। एक राजा को करेंगे जो दुम्बा है, एक खरगोश को करेंगे, ये भी बैल है, और साथ में बबलू को करेंगे। बबलू ब्राह्मण नस्ल से ताल्लुक रखता है क्योंकि ये पेशावर पाकिस्तान का अपना नस्ल नहीं है, ये इंपोर्टेड नस्ल है। बबलू की जिंदगी शाहाना है, सब औरता है, दूध पीता है, फिर उसके बाद ये सब्ज़ चारा खाता है और रात के वक्त इसे हम अंडा देते हैं। पेशावर के रिहायशी साजिद शिनवारी के वालिद, दादा, परदादा ईद कुर्बान के मौके पर जानवर पालकर सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करते हैं। नस्ल दर नस्ल चलने वाला यह सिलसिला आज भी जारी है। कैमरामैन हमजा आफ्ताब के साथ अदनान शाहिद, सच न्यूज़, पेशावर। न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सच न्यूज़।